हेलो साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं तुफ़ैल ढाना हूँ और प्रोफेशन में प्रोफेसर हूँ। और आ, मैंने अपने करियर में 30 साल कॉलेज एजुकेशन में काम किया है। मेरी स्पेशल इंटरेस्ट एवोल्यूशन है। और मैं 7 किताबें अब तक लिख चुका हूँ। 5 उर्दू में लिखी हैं। चार्ल्स डार्विन की बायोग्राफी मैंने पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाई थी। हम इंसान मेरी अच्छी बुक रही और 2 मेरी बुक्स अमेज़ॉन से पब्लिश हुई हैं। ये कोई बड़ा काम नहीं है, फिर भी मैं समझता हूँ कि जो काम मैंने किया वो मैं आपके सामने रखता हूँ। तो दोस्तों, मेरा इंटरेस्ट जो है और मेरी एजुकेशन जो है वो बुनियादी तौर पर एवोल्यूशन है। तो एवोल्यूशन में मैं डार्विन का पैराडाइम फॉलो करता हूँ और फिर कार्ल मार्क्स का पैराडाइम जो है वो फॉलो करता हूँ। आज मकसद सी मुलाकात में मैं आपसे ये आपको बताना चाहूँगा कि समाजी पैराडाइम क्या है। समाजी पैराडाइम 7 नुकात पर मुश्तमिल है और आप कोई भी जो नुक्ता नज़र बनाते हैं समाज के बारे में, वो इस पैराडाइम से के अंदर ही बनता है। तो मैं अहम जो बात आज आपके सामने रखना चाहता हूँ वो समाजी पैराडाइम है, यानी सोशल पैराडाइम है। तो सोशल पैराडाइम में 7 नुकात हैं और किसी भी अहद के समाज को जब हम देखना चाहेंगे, जब आप पढ़ना और समझना चाहेंगे, तो आपको इन 7 नुकाती पैराडाइम को स्टडी करना पड़ेगा। तो इस समाजी पैराडाइम में नंबर 1 पे आती है साइंस, नंबर 2 टेक्नोलॉजी, नंबर 3 इकोनॉमिक्स यानी मुआशियात, और नंबर 4 पे फ़िलासफ़ी, और नेक्स्ट नंबर जो है उसमें सियासत आती है। 6ठे नंबर पे जंग आती है और पैराडाइम के आखिरी नंबर पे लिटरेचर आता है, यानी जिसको हम अदब कहते हैं। तो कोई भी समाज इन 7 पिलर्स के ऊपर समाजी इमारत खड़ी होती है। तो किसी भी अहद में, किसी भी दौर में, किसी भी ज़माने में जब आप समाजी स्ट्रक्चर को देखना चाहेंगे, समझना चाहेंगे, तो आपको इस पैराडाइम को देखना पड़ेगा। और यही पैराडाइम है जो साइंसी पैराडाइम है, और इसी पर आप देख सकते हैं कि समाजी स्ट्रक्चर क्या है। समाजी स्ट्रक्चर में, सोशल स्ट्रक्चर में तब्दीली होती रहती है। समाज मुसलसल तब्दीली के अमल में रहता है, जिसका मतलब ये है कि पैराडाइम तब्दीली के अमल में होता है। तो कोई भी जो तब्दीली होगी वो पैराडाइम में की मदद से ही आपको समझ आएगी। तो सोशल एवोल्यूशन
جو ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہ سماجی پیراڈائم، سوشل ایوولوشن سمجھنے میں آپ کو پڑھنا اس کو ضروری ہوگا۔ تو آج میں اس پر بات نہیں کروں گا تفصیل کے ساتھ۔ یہ 7 پیراڈائم کے جو 7 نکات ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے 7 ہماری لیکچرز کی ضرورت ہوگی۔ تو وہ میں ان 7 لیکچرز میں اس پیراڈائم کو ایکسپلین کروں گا۔ لیکن آج دور حاضر میں ہم جس بحران سے گزر رہے ہیں، یہ کرونا بحران ہے، اور ہم کرونا بحران پر بات کریں گے کہ کرونا بحران کیا ہے۔ میرا سبجیکٹ بائیولوجی ہے اور ایوولوشن ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں کرونا کے بارے میں کسی حد تک بہتر بات کر سکتا ہوں۔ آج میں آپ کو اتنا ہی بتا سکتا ہوں کہ کرونا وائرس ہے، یہ ایک DNA وائرس ہے، اور ایوولوشن میں کی سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ وائرس جو ہیں یہ بڑی دلچسپ مخلوق ہے۔ یہ سب سے پہلے جب زمین پر زندگی کی آغاز ہوا تھا، تو اس وقت یعنی یہ قدیم ترین آرگانزم ہے، بایولوجیکل آرگانزم ہے جو وائرس ہے۔ یہ بڑا دلچسپ ہے، یہ مر جاتا ہے اور یہ زندہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایسی کوئی خوبی کسی دوسرے آرگانزم میں نہیں ہے۔ تو وائرس جو ہے یہ اس کو مستقل موت نہیں آتی ہے، یہ موت کا ذائقہ چکھ لینے کے بعد دوبارہ سے زندہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ اگر ہم اس کو ایوولوشن میں دیکھیں تو یہ نان لیونگ ورلڈ اور لیونگ ورلڈ کے درمیان میں یہ اسٹینڈ کرتا ہے۔ یہ لنک ہے، یہ لنک بناتا ہے لیونگ اور نان لیونگ آرگنزمس میں۔ اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ 3.5 بلین ایئرس اگو جو سب سے پہلے جو زندگی کا، لائف کا جو ظہور ہوا تھا زمین کے اوپر، وہ وائرس تھے اور بیکٹیریا تھے۔ تو وائرس جب کسی اپنے ہوسٹ سے باہر ہوتا ہے تو یہ مردہ حالت میں پڑا رہتا ہے، یعنی اپنی قبر میں پڑا رہتا ہے، اور یہ برسوں ہزاروں سال بھی اپنی قبر میں پڑا رہتا ہے، اور جب اس کی لاش کو مناسب موقع ملتا ہے تو یہ دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، آج میں اپنی بات یہاں ختم کرتا ہوں، اور نئے میں آئندہ جب بات کریں گے تو ہم کرونا وائرس پر بات کریں گے۔ بہت شکریہ۔